अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब सीरीज पे। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप ये सुन रहे हैं तो एक लम्हे के लिए ठहर जाएं, क्योंकि ये वो आम वीडियो नहीं है जो सिर्फ वक्त गुजारने के लिए देखी जाए। ये वो पैगाम है जो हो सकता है जो आपकी ज़िंदगी के उस हिस्से से जुड़ा हुआ हो जहाँ चीज़ें अभी वाज़िया नहीं हुई मगर बदलना शुरू हो चुकी है। और अक्सर इंसान को असल तब्दीली उस वक्त समझ नहीं आती जब वो हो रही होती है, बल्कि बाद में एहसास होता है कि ज़िंदगी ने खामोशी से एक नया रुख ले लिया है। इस वक्त आपकी इर्द गिर्द हालात कभी बहुत तेज़ महसूस होंगे और कभी बिल्कुल सुस्त। कभी आपको लगेगा कि सब कुछ कंट्रोल में और कभी ऐसा लगेगा जैसे कुछ चीज़ें आपके हाथ से निकल रही हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ये सब बेतरतीब नहीं है, बल्कि एक ऐसे अमल का हिस्सा है जो आपको अंदर से मजबूत बनाने के लिए चल रहा है। आपकी सोच पहले से ज़्यादा गहरी हो सकती है। आप छोटी बातों के पीछे बड़ी हकीकत तलाश करने लगे हैं और यही वो लम्हा है जहाँ आपकी समझदारी आपकी सबसे बड़ी ताकत बन सकती है। अगर आप ये सुन रहे हैं तो ये सिर्फ एक वीडियो नहीं है, बल्कि एक ऐसा पैगाम है जो आपकी मौजूदा ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है। इस वक्त आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे हालात चल रहे होंगे जहाँ कभी चीज़ें बहुत वाज़िया महसूस होती होंगी और कभी सब कुछ थोड़ा सा रुक गया, उलझा हुआ लगेगा। लेकिन आपको ये समझने की ज़रूरत है कि ये सब बेमकसद नहीं है, बल्कि हर चीज़ आपको किसी न किसी सिमत में ले जा रही है। और आप शायद अभी इस तब्दीली के बीच में खड़े हैं जहां मुकम्मल तस्वीर अभी सामने नहीं आई। इस वक्त आपके अंदर कुछ फैसलों के बारे में सोच बढ़ रही होगी। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का सोच रहे होंगे और कुछ लोग अंदरूनी तौर पर खुद को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे होंगे। आपको अभी ऐसा महसूस हो सकता है कि आपको अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें बदलनी हैं या कुछ नए रास्ते अपनाने हैं, लेकिन याद रखें कि हर तब्दीली फ़ौरन आसान नहीं होती। कुछ तब्दीलियां वक्त लेती हैं और वही तब्दीलियां बाद में आपकी सबसे बड़ी ताकत बनती चली जाती हैं। आपकी ज़िंदगी में कुछ लोग या कुछ हालात ऐसे भी हो सकते हैं जो आपको थोड़ा कंफ्यूज करेंगे। कभी आपको लगेगा कि सब ठीक है और कभी आप सोच में पड़ जाएंगे। लेकिन इस वक्त आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि आप जल्दी ना करें। हर बात को वक्त दें, हर फैसला जज्बात के बजाय समझदारी से करें, क्योंकि यही वक्त आपको सिखा रहा है कि हर चीज़ फ़ौरन क्लियर नहीं होती। कुछ चीज़ें वक्त के साथ खुद समझ आती हैं। ये वक्त आपको स्ट्रॉन्ग बनने के लिए आ रहा है, आपको अंदर से बेहतर बनाने के लिए आ रहा है और आपको ये एहसास दिलाने के लिए आ रहा है कि आप जितना अपने आप पर एतमाद करेंगे और जितना सब्र रखेंगे, इतना ही आपकी ज़िंदगी बेहतर सिमत में जाएगी। इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस खुद को संभाल कर चलते रहें, क्योंकि आने वाले दिन आपके लिए नई वाज़ाहियत और बेहतरी लेकर आ सकते हैं। इस वक्त आपकी लव एंड रिलेशनशिप में एक ऐसा मरहला चल रहा है जहाँ जिस बात पहले से ज़्यादा गहरे भी हो सकते हैं, थोड़े हसास भी। आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आप किसी बात को लेकर ज़्यादा सोचने लगे हैं या दिल के अंदर छोटी छोटी बातें, चीज़ें या ज़्यादा असर करने लगी हैं। लेकिन ये कैफियत इस बात की तरफ इशारा करती है कि आपके एहसास सच्चे हैं और मजबूत हैं। बस इस वक्त ज़रूरत इस बात की कि आप हर बात पर फ़ौरन रद्द-ए-अमल देने के बजाय थोड़ा सा रुक कर हर हालात को समझें, क्योंकि बाज़ औक़ात खामोशी में चलने वाली बातें बाद में खुद वाज़िया हो जाती हैं। इस दौरान आपके ताल्लुक़ में बातचीत बहुत अहम किरदार अदा कर सकती है। अगर कहीं कोई गलत फहमी या दूरी की कैफियत हो तो इसको बढ़ाने के बजाय ख़त्म करने की कोशिश की, क्योंकि इस वक्त सितारे ये इशारा दे रहे हैं कि छोटी सी गलत समझ बड़ी दूरी में तब्दील हो सकती है। इसलिए नरमी, बर्दाश्त और समझदारी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप जितना सामने वाले के नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश करेंगे, इतना ही आपका ताल्लुक़ मजबूत हो सकता है। कुछ लम्हे ऐसे भी आ सकते हैं जहां आपको लगेगा कि सब कुछ ठीक नहीं है या दिल कुछ बोझल है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि हर एहसास हकीकत हो। बाज़ औक़ात ये सिर्फ ज़हन की थकन, ज़्यादा सोचने की वजह से भी होता है। इसलिए खुद को हल्का रखें और हर चीज़ को संजीदा लेने से पहले इसका मतलब मुकम्मल समझने की कोशिश करें। इस वक्त शादीशुदा अफराद की ज़िंदगी में 21 से 25 जून का ये दौर एक ऐसा मरहला लेकर आ रहा है जहाँ घर के अंदर मौजूदा मामलात और रोज़मर्रा जिम्मेदारियाँ पहले से ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर सकती हैं। बाज़ औक़ात मामूली सी बातें भी ज़्यादा महसूस हो सकती हैं और दिल के अंदर थोड़ी सी हसासियात या बोझलपन पैदा हो सकते हैं। लेकिन ये वक्त दरअसल इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि रिश्ते में समझदारी और तवाज़ुन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बाज़ औक़ात अल्फाज से ज़्यादा असर और रवैये और बर्दाश्त का होता है। इसलिए इस दौरान कोशिश करें कि किसी भी बात को जल्दबाजी में रद्द-ए-अमल देने के बजाय पहले समझा जाए और फिर इसका जवाब दिया जाए। घरेलू माहौल में भी ये इस वक्त छोटी छोटी जिम्मेदारियों और मसरूफियात ज़हनी दबाव का सबब बन सकती हैं। लेकिन अगर आप सब्र और नरमी के साथ चीज़ों को हैंडल करते हैं तो हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो सकते हैं। ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि हर मसला बड़ा नहीं होता, लेकिन अगर इसको वक्त पर ना संभाला जाए तो वो बड़ा ज़रूर बन सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपनी त्वचा, घर के सुकून और ताल्लुकात के तवाज़ुन पर रखें, क्योंकि एक छोटी सी मस्बत बात भी पूरे माहौल को बेहतर बना सकती है।
کچھ معاملات ایسے بھی ہو سکتے ہیں جہاں آپ کو لگے گا کہ سب کچھ آپ کی سوچ کے مطابق نہیں چل رہا یا آپ کو اپنی مکمل بات طور پر سمجھائی نہیں جا رہی. لیکن اس وقت سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کھلے دل اور نرم رویے کے ساتھ چیزوں کو دیکھیں، کیونکہ رشتوں میں مضبوطی صرف محبت سے نہیں بلکہ برداشت، سمجھداری اور ایک دوسرے کو وقت دینے سے بھی آتی ہے. اس لیے ہر بات کو ذاتی لینے کے بجائے اس کے اصل مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں. اس وقت 21 جون سے 25 جون کا یہ دور سنگل لائف افراد کے لیے ایک ایسا مرحلہ لے کر آ رہا ہے جہاں آپ اپنی ذاتی زندگی کو پہلے سے زیادہ سنجیدگی اور گہرائی سے دیکھنے لگیں گے. آپ کے اندر خود کو بہتر بنانے کی کوشش بڑھ سکتی ہے اور آپ اپنی سوچ، اپنے مقاصد اور اپنی ترجیحات کو نئے انداز سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. کبھی کبھی آپ کو یہ احساس بھی ہو سکتا ہے کہ آپ بہت زیادہ سوچ رہے ہیں یا ہر بات کو گہرائی سے لے رہے ہیں، لیکن اصل میں یہ آپ کی اندرونی پختگی کا آغاز ہے جو آہستہ آہستہ آپ کو مضبوط بنا رہی ہے. اس وقت آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی توانائی کو مثبت کاموں میں لگائیں اور غیر ضروری خیالات یا پریشانیوں سے خود کو دور رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس دور میں ذہن بہت زیادہ ایکٹیو رہ سکتا ہے، جس کی وجہ سے کبھی کبھی تھکن یا الجھن محسوس ہو سکتی ہے. اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنے آپ کو آرام دیں اور ہر چیز کو فوراً سمجھنے یا حل کرنے کے بجائے وقت کے ساتھ چیزوں کو واضح ہونے دیں. یہ وقت آپ کو سکھا رہا ہے کہ صبر اور خود اعتماد ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت. یہ دور آپ کے لیے کیریئر اور عملی زندگی کے لیے ایک اہم مگر خاموش تبدیلی کا وقت ثابت ہو سکتا ہے، جہاں بظاہر حالات معمول کے مطابق چل رہے ہوں گے لیکن اندر ہی اندر آپ کے لیے کچھ نئے راستے اور نئے مواقع بن رہے ہوں گے. آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ کام کا دباؤ کبھی زیادہ اور کبھی کم ہو رہا ہے، لیکن یہی وقت آپ کی محنت اور صبر کا اصل امتحان بھی ہے. اس دوران ضروری ہے کہ آپ اپنے توجہ بکھرنے نہ دیں اور ایک وقت میں ایک ہی کام پر فوکس کریں، کیونکہ یہی طریقہ آپ کو بہتر نتائج تک لے جا سکتا ہے. اس وقت آپ کے لیے کچھ نئی ذمہ داریاں یا چھوٹے چیلنجز سامنے آ سکتے ہیں جو شروع میں تھوڑے مشکل یا الجھے ہوئے محسوس ہو سکتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ چیزیں آپ کی صلاحیتوں کو بہتر بنانے اور آپ کو اگلے لیول پر لے جانے کے لیے آ رہی ہیں. اگر آپ جلد بازی کے بجائے مستقل مزاجی سے کام لیتے ہیں تو آپ کو آہستہ آہستہ اپنی محنت کا مثبت نتیجہ نظر آنا شروع ہو جائے گا. اس وقت آپ کے لیے سب سے بڑی طاقت آپ کا صبر اور آپ کی مسلسل کوشش ہے. آپ کے ذہنی کیفیت کے حوالے سے ایک حساس مگر ایک اہم مرحلہ ہو سکتا ہے جہاں آپ کا ذہن پہلے سے زیادہ ایکٹیو رہ سکتا ہے، اور اگر آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی گہرائی سے سوچنے لگ سکتے ہیں. کبھی کبھی ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کے اندر بہت سارے خیالات ایک ساتھ چل رہے ہیں اور آپ کسی ایک بات پر مکمل فوکس نہیں کر پا رہے، لیکن یہ کیفیت کمزوری نہیں بلکہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا ذہن بہت زیادہ کام کر رہا ہے اور آپ چیزوں کو بہتر طریقے سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس دوران ضروری ہے کہ آپ خود پر زیادہ دباؤ نہ ڈالیں اور ہر مسئلے کو فوراً حل کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ بعض اوقات سوچنا زیادہ ذہنی تھکن کا سبب بن سکتا ہے، بے چینی یا اندرونی الجھن پیدا کر سکتا ہے. اس لیے بہتر تو یہی ہوگا کہ آپ اپنے آپ کو وقفہ دیں، اپنی روٹین کو میں تھوڑا سا سکون شامل کرو، ہر بات کو وقت کے ساتھ خود واضح ہونے دیں. یہ وقت آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ ہر چیز جواب فوراً نہیں ملتا، کچھ چیزیں صبر کے ساتھ خود سامنے آتی ہیں. اپنے دن کا آغاز اور اختتام ذکر، دعا اور استغفار کے ساتھ کریں، کیونکہ استغفار صرف گناہوں کی معافی کا ذریعہ نہیں بلکہ دل بوجھ کو ہلکا کرنے کا اور ذہنی سکون کو حاصل کرنے کا ایک بہترین رستہ ہے. جب انسان دل سے اللہ کو یاد کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کی سوچ میں نرمی، سکون اور امید پیدا ہونے لگتی ہے اور پریشانی کی کیفیت کم ہونے لگتی ہے. قرآن پاک کی تلاوت اس وقت آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، چاہے تھوڑی مقدار میں کیوں نہ ہو، لیکن اگر دل لگا کر اور یقین کے ساتھ پڑھا جائے تو اس کا اثر دل اور ذہن دونوں پر بہت گہرا ہو جاتا ہے. اس طرح درود پاک کی کثرت بھی آپ کے لیے روحانی سکون اور برکت کا ذریعہ بن سکتی ہے. یہ وہ عمل ہے جو انسان کے اندر سے بے چینی کو کم کرتا ہے اور امید کو مضبوط کرتا ہے. مجموعی طور پر یہ وقت آپ کو یہ سمجھانے کے لیے آ رہا ہے کہ اصل سکون نہ حالات میں ہوتا ہے، نہ لوگوں میں ہوتا ہے، بلکہ اللہ کے ساتھ تعلق میں ہوتا ہے. اگر آپ نے اس دوران اپنے دل کو اللہ کی یاد سے جوڑے رکھا، دعا اور صبر کو اپنی عادت بنایا، تو آپ کو اندرونی سکون، ذہنی راحت اور زندگی میں ایک نئی امید محسوس ہو سکتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا، بس بندے کو واپس اپنے رب کی طرف آنا ہوتا ہے. اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہے یا آپ کو اس میں سے اپنی زندگی کی کوئی جھلک محسوس ہوئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمیں مزید ایسی رہنمائی والی ویڈیوز بنانے کی ہمت دیتا ہے. نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کتنی درست ثابت ہوئی ہے اور آپ کس شہر سے اسے دیکھ رہے ہیں. اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی آنے والے دنوں کے اشاروں کو سمجھ سکے. اور اگر آپ بھی ابھی تک ہمارے چینل کے ساتھ نہیں جڑے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہاں آپ کے لیے ہر روز نئے ستاروں کے پیغامات، رہنمائی اور حوصلہ لے کر آیا جاتا ہے. اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کی اللہ حافظ.